जैनुलाब्दीन तैमूर वाले वीडियो को दोबारा देखकर मैंने ये नोट किया कि बीच में उसमें एक जगह तैमूर की सवाने जफरनामे का जिक्र आया है, लेकिन मैं बोलते बोलते उस चीज को टच करना भूल गया। ये जो हमारे पास वो जफरनामे की जो लिखा हुआ है वो मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ। मैं शेयर करता हूँ वो फाइल जो पहले भी मैंने शेयर की थी। हाँ, इसमें ये जो मोहम्मद अजम देदमरी का पेज मैंने लिया है, ये पर्शियन तारीख है जो श्रीनगर से 1937 में पब्लिश हुई। इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है K50B, फिर यहाँ लिखा है K51A। असल में मैंने इस किताब का वाक़ात कश्मीर का एक और मैन्युस्क्रिप्ट है जो कलकत्ता लाइब्रेरी में है, वो भी मैंने कंसल्ट किया है। और ये कहाँ से, उसकी पेजिंग क्या है, वो ये पेजिंग है उसकी, मतलब यहाँ से उसका में 50 फोलियो का दूसरा हिस्सा शुरू होता है और उसके बाद नेक्स्ट फोलियो यहाँ पर शुरू होता है तायीद अकली वगैरह से लेके। ये इसमें ये एक रेफरेंशियल पॉइंट है। तो मैं ये चीज कह रहा था कि जो इसने लिखा है मोहम्मद आजम दिदमरी ने अपने वाक़ात कश्मीर में, कि बहस तवारीख खसूसन जफरनामा के अहवाल तैमूरिया मरकूम दीदा शुद मरकूम अस्त के जफरनामा, खास बहुत सारी तवारीख में ये खासकर जफरनामा जो कि तैमूर के हालात जो लिखता है दीदा शुद, उसमें मैंने देखा कि शाही खान पिसर सिकंदर के मशहूर बजानुल बराए मुलाजमत अमीर तैमूरिया रातबूद, उसमें लिखा हुआ है। ये मोहम्मद आजम देदमरी कहते हैं कि मैंने जफरनामे में देखा है कि इसमें शाही खान सुल्तान सिकंदर के बेटे को तैमूर ने साथ लिया था ओरा बसमरकंद बरदा व शहर बंद करदा व बाद वफात अमीर तैमूर खलासी याफ्ता। वो वहां, ये मतलब इसका कहने का मतलब है कि ये जफरनामे में लिखा है। मैंने इस जफरनामे का ट्रांसलेशन निकाला। उसका एक ट्रांसलेशन 18th सेंचुरी में हुआ है। उसका नाम है तैमूर बेक। मैं वो उसके चैप्टर 29 में ये कश्मीर का सुल्तान सिकंदर के साथ का जो वाक़ा है उसका जिक्र 29th चैप्टर में लिखा हुआ है। ये हालांकि इस चैप्टर का टाइटल कश्मीर नहीं है, क्योंकि वहाँ जम्मू के राजा पर वो हमले की बात उसमें ज्यादा आई है। लेकिन उसमें ये लिखा हुआ है कि जब जो दिल्ली से एक आदमी नूरुद्दीन को कश्मीर भेजा गया था वहां से खराज लेने के लिए, तो जब वो वापस आया तो उसने वहां पर तैमूर को अपना रिपोर्ट दिया कि हमने इसको ऐसे बोला है। शाह सिकंदर लिखा हुआ है। तो ये उसने वो उसको जो टैक्स दिया गया है, और ये भी लिखा हुआ है कि तैमूर डिसअप्रूव्ड ऑफ दिस ऑर्डर, जो उस पर डिमांड की गई थी वो उसको उसने डिसअप्रूव किया। और उसने क्या कहा, क्यों डिसअप्रूव किया? बिकॉज दे हैड इम्पोज्ड a tax upon Iskandar, which was not able to pay since it was more than his little kingdom was worth। यानी कि उस पर जितना टैक्स लगाया गया था वो उसके पूरे जो राज था उससे भी बड़ा था। तो उसने तैमूर ने कहा नहीं, लेकिन उसके साथ उनने कहा कि and as the ambassadors at the same time represented to emperor how willingly Shah Sikandar had submitted to him।
تو کشمیر کے اس کے ایمبیسڈر، کشمیر کے لوگ بھی اس کے ساتھ تھے، گئے تھے اس کے ملنے کے لیے. تو انہوں نے کہا تھا کہ شاہ سکندر نے تو بہت آرام سے ہی آپ کی سے ہار مانی، آپ کو اپنے آپ کو آپ کا ماتحت مان لیا. تو تیمور ordered that he should be treated with civility and sent to tell him that the payment of his tax should not detain him from coming before him. The 18th of Jamazul Akhir, the ambassadors of Shah Sikandar and of Muhammad to come with orders for Shah Sikandar to come on the banks of Indus in 10 days. انہیں ٹائم دے دیا کہ اس ٹائم کو آ جائیں. جیسے کہ وہ لکھا ہے کہ وہ گیا لیکن وہ ٹائم وہ نکل گیا تھا. اور اس رپورٹ میں کہیں پر بھی شاہی خان کا وہاں لے جانا کہیں پر بھی نہیں لکھا ہوا ہے. اس کے بعد ایک اور چیپٹر میں بھی کشمیر کے بارے میں ذکر ہے، چیپٹر 31 میں. یہ ہے اس کا ٹائٹل جو ہے یہ دا ہسٹری آف تیمور بیک. تو یہاں پر چیپٹر 31 میں ڈسکرپشن آف دا لٹل کنگڈم آف کشمیر، یہاں کشمیر کا ذکر ہے، وادیوں کا ذکر ہے، پانی کا ذکر ہے، پہاڑوں کا ذکر ہے، باقی چیزیں کہاں پر ہے یہ سب کچھ اس میں لکھا ہوا ہے. یہ ہے چیپٹر 31 ہے. یہ نیکسٹ پھر آتا ہے تیمور ریٹرنز ٹو دا سیٹ آف ہز امپائر. یہ چیپٹر 32 ہو گیا. چیپٹر 31 میں کشمیر کا ڈسکرپشن ہے. اس میں بھی کہیں پر شاہی خان کو وہاں لے جانے کی بات نہیں ہے. 29 میں سکندر کے ٹریبیوٹ لانے کی بات ہے. وہ ہے اس میں ہسٹری آف تیمور بیک جو ایک نام کی کتاب ہے، اس میں یہ چیپٹر 29 میں ہے، پیجز 88 to 87. پیجز 87 to 91 میں یہ پورے کا پورا ذکر ہے. کہیں پر بھی اس میں شاہی خان یا زین العابدین کا نام نہیں لکھا ہے. یہاں پر کیا لکھا ہے؟ یہاں پر زین الدین کا نام لکھا ہوا ہے. زین الدین وہ ایمبیسڈر تھا جو جسے دلی سے کشمیر خراج لینے کے لیے بھیجا گیا تھا. The same day, the army departed thence to encamp 4 miles further. Ulaya Timur, Tuncha, and Cholad, as also the Mirza Rostam and the faithful Zainuddin, who had been sent ambassadors from Delhi to Kashmir, arrived at the camp with letters from Prince Shah Sikandar. یہ والی بات ہے. زین الدین کا نام ہے، یہ زین العابدین کا نام نہیں ہے. اس میں ہو سکتا ہے یہ زین الدین الٹا سدیا دیکھ کے ان کو اپنے محمد اعظم دیدمری صاحب کو مغالطہ ہوا ہو، لیکن یہ بات بہت صاف ہے کہ ظفر نامے میں نہ شاہی خان نہ زین العابدین کا کوئی ذکر نہیں ہے، اور یہ نہیں لکھا ہے کہیں پر بھی کہ اس کو بھیجا گیا. اور ایک اور بات جو میں نے پہلے بھی کہی کہ جو جون راج اور شریور کی راج ترنگنیاں ہیں جو زین العابدین کے ٹائم میں لکھی گئی، اسی وقت جس وقت وہ بادشاہ تھا اسی وقت، اور یہ دونوں آدمی اس کے کورٹ میں تھے، اس میں بھی کہیں اس بات کا ذکر نہیں ہے. اتنی سی بات چھوٹ گئی تھی تو اس کے لیے میں نے یہ دوبارہ اس کو کلیئر کر دیا. تو یہ بات بھی اس کے ساتھ میں جوڑنے کی کوشش کروں گا، نہیں تو الگ سے اس کو ڈال دوں گا. اور اسی کے ساتھ شکریہ آپ کا. نمسکار، آداب، ست سری اکال.